आज का हमारा टॉपिक लर्निंग पर मबनी, लर्निंग फीचर्स ऑफ लर्निंग, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लर्निंग। इसको हमने 10 पॉइंट्स के तहत जो है वो बयान करने की कोशिश की है। तो सबसे पहले पॉइंट की तरफ आते हैं। ताल्लुम एक हरकी अमल है। ताल्लुम की खसूसियात में हम पहले पॉइंट की तरफ आते हैं। ताल्लुम एक हरकी अमल है। लर्निंग इज अ डायनामिक प्रोसेस। ताल्लुम एक फ़आल और हरकी अमल है। फर्द किसी मकसद के असूल की तरफ मायल होता है। जिस सूरत हाल से वो तचार होता है उसके लिए बिलअमूम नहीं होती है। इससे निपटने के लिए उसे एक नए अंदाज से अमल करना पड़ता है। कभी वो एक तरीका अख्तियार करता है और नाकाम रहता है और फिर दूसरा तरीका अपनाता है, हरकत व अमाल में तब्दीली लाकर फिर कोशिश करता है और बिलाखिर अपने मकसद में कामयाब हो जाता है। इस तरह उसे मुख्तलिफ मौक़े पर मुख्तलिफ तरीके अपनाने पड़ते हैं। यह अमल फर्द की जिंदगी के हर दौर में जारी रहता है। इस एतबार से ताल्लुम की एक खासियत इसका एक हरकी अमल होना है। फर्द की फ़आलियत के बगैर ताल्लुम का तसव्वुर फजूल है। यानी कि फर्द जब तक एक्टिव नहीं होगा, फ़आल नहीं होगा, तो सीखने का अमल जो है वो एक फजूल तसव्वुर है। लिहाजा जरूरी है कि तालीमी इदारों में तुलबा के सामने मकसद को इतना वाज़ेह किया जाए कि उसकी खातिर हर दम मुतहरक रहें। मकसद या नस्बुल ऐन की मजबूती बुनियादी अहमियत रखती है। अगर तुलबा पर तालीम व तदरीस के मकासद वाज़ेह हों और उनकी अपनी जिंदगी के भी मकासद वाज़ेह हों तो फिर वो भरपूर अंदाज में फ़आल रहेंगे। अगर तुलबा को अपनी मंजिल का पता हो और उन्हें उस सब्जेक्ट जिसको आप सिखाना चाहते हैं उनके मकासद से भी पता हो तो दोनों सूरतों में तुलबा जो है वो उन मकासद के हसूल के लिए पूरे तरीके से फ़आल रहेंगे, मुतहरक रहेंगे। इस तरह ताल्लुम का अमल जो है वो अच्छे तरीके से वकूअ पज़ीर होता रहेगा। अब आते हैं ताल्लुम के दूसरे पॉइंट की तरफ। ताल्लुम एक हमा वक्ती अमल है। लर्निंग इज अ फुल टाइम प्रोसेस। इंसान सारी जिंदगी कुछ ना कुछ सीखता रहता है। वो पैदाइश से लेकर अपने वसाल तक वो कुछ ना कुछ सीखता रहता है। इसलिए इसको कहते हैं कि ताल्लुम एक हमा वक्ती अमल है। ताल्लुम के हमा वक्ती अमल में फर्द अपनी जिंदगी के रोजमर्रा के जितने भी तजर्बात होते हैं उनमें नए तजर्बात से दो चार होता है। रोजमर्रा के तजर्बात में उसे नया नया सीखने को मिलता है और बाज़ दफा ऐसा भी होता है कि तजर्बा वही होता है ताहम उसके मायने, मफहूम और समझ बूझ में इजाफा हो जाता है। पुराना मसला हल नहीं हो रहा होता और वो मसला हल हो जाता है। इस तरीके से उसके अमल, सोच, महारत में इजाफा होता है। इस तरह वो सारी जिंदगी वो सीखता रहता है। एक खास हद तक पढ़ने, बढ़ने, परवान चढ़ने का रुझान पाया जाता है। देखिए उम्र का जो यंग हिस्सा है जिसको हम तालिब इल्मी का दौर कहते हैं, इसमें तो बाकायदा तवज्जो से बच्चे सीखते हैं। लेकिन जैसे ही वो अपनी अमली जिंदगी में जाते हैं, प्रोफेशनल जिंदगी में जाते हैं, घर बार वाले हो जाते हैं और फिर आगे जो है बुढ़ापे की में कदम रखते हैं तो हर सूरत में हर मरहले पर वो बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जिंदगी के तमाम मराहल में सीखते रहते हैं। अब आते हैं ताल्लुम के तीसरे नुक्ते या पॉइंट की तरफ। ताल्लुम एक तदरीजी अमल है। लर्निंग इज अ ग्रेजुअल प्रोसेस। दर्जा बदर्जा हम सीखते हैं। कोई भी फर्द यकदम कुछ नहीं सीख सकता। इसको वो रफ्ता रफ्ता सीखना पड़ता है। मसलन हम बच्चे को पहले रुफ़े तहज्जी अल्फाबेट्स पढ़ाते हैं, फिर उसको सादा अल्फाज सिखाते हैं, फिर सादा अल्फाज को जुमलों की शक्ल में उसे पढ़ाते हैं। इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता वो कुछ ना कुछ सीखता है। इसी तरह हिसाब में गिनती सिखाते हैं, फिर जमा तफरीक सिखाते हैं और इसी तरीके से वो आगे बढ़ता और मुख्तलिफ चीजों को सीखता जाता है। टाइपिंग करना, लिखना, कार चलाना, सारे कामों का अमल एक पेचीदा अमल है, लेकिन ये सादा जो अमाल है उसका नतीजा है। हम ये नहीं कह सकते कि टाइपिंग हम करना हमने अभी सीखा है।
ہم نے ہاتھوں سے لکھنا بچپن میں سیکھا تھا، اب انگلیوں کی مدد سے ٹائپ رائٹر کے اوپر مناسب جگہ پر ہر لفظ کو دیکھ کر یا سمجھ کر یا ذہن سے انگلیاں وہاں رکھ کر ٹائپ کرنا ایک مشکل کام ہے، لیکن وہ ہم آہستہ آہستہ سیکھ لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے کار چلانا ہے یا دوسرا کوئی کام سیکھنا ہے، کسی مشین کو سمجھنا ہے اور اس کو ٹھیک کرنا ہے، تو یہ سارے کا سارا کام جو ہے آہستہ آہستہ درجہ بدرجہ ہوتا ہے۔ کچھ والدین اجرت پسند ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان کا بچہ جلد از جلد سیکھ لے، ایک کلاس، دوسری کلاس، تیسری کلاس جلدی جلدی کرتا جائے، ایک سال میں دو کلاسیں جو ہے وہ پاس کرنے کی کوشش کرے۔ حالانکہ آج کے دور میں جو نصاب ایک کلاس میں پڑھایا جاتا ہے وہ اس لیے مرتب کیا جاتا ہے کہ اس میں جتنی مہارتیں ہوتی ہیں اس عمر کے بچے کے لیے ان مہارتوں کو سیکھنا اور اسی کی بنیاد پر اگلے درجے میں جانا اہم ہوتا ہے۔ اسی لیے کوئی بچے، چند ایک بچے ہو سکتے ہیں جو جن کو ہم جینیس کہیں، تو وہ تو ایک سال میں 2 کلاسوں کا سلیبس مکمل کر لیں، لیکن عام طور پر جو سلیبس ڈیزائن کیا جاتا ہے وہ تدریجی عمل کا ایک حصہ ہوتا ہے۔ اس لیے نہ تو ہم کوئی درجہ چھوڑ سکتے ہیں اور نہ کوئی درجہ جو ہے وہ 2 درجے اکٹھے کر کے جو ہے وہ پھر بچے پر بوجھ ڈال سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آہستہ آہستہ سیکھیں گے، پڑھیں گے، تو پھر بچہ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ تمام چیزوں کو سمجھتا ہوا آگے بڑھتا رہے گا، ورنہ پھر کچھ کمی رہ جائے گی جو پھر اگلے درجوں میں اس کے لیے مشکلات کا باعث بنے گی۔ اب آتے ہیں ہم اپنے خصوصیات، تعلم کی خصوصیات کے چوتھے نقطے، یعنی تعلم ایک با مقصد عمل ہے۔ لرننگ از اے پرپسفل پروسیس۔ تعلم کے بغیر، نصب العین کے بغیر تعلم کا عمل وقوع پذیر نہیں ہو سکتا۔ ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اس کا وہ خاص پرپس ہوتا ہے، کوئی خاص مقصد ہوتا ہے۔ کوئی بھی کام جب بچوں کو اسکول میں داخل کیا جاتا ہے یا وہ بڑی کلاسوں میں جاتے ہیں یا یونیورسٹی میں داخلہ لیتے ہیں یا پولی ٹیکنک ادارے میں داخلہ لیتے ہیں یا کسی پرائیویٹ ادارے میں بھیجا جاتا ہے بچے کو، یا وہ کسی استاد کے پاس جاتا ہے کہ کچھ ہنر سیکھ لے، تو اس میں سب کچھ ایک بنیادی نقطہ اہم ہوتا ہے اس کے اندر، اس کو ہم مقصد کہتے ہیں۔ اور جب مقصد ہمارے سامنے واضح ہوگا، اساتذہ کے سامنے واضح ہوگا، والدین کے سامنے واضح ہوگا، اور چھوٹے بچے ہیں تو والدین اساتذہ کے سامنے مقصد اہم ہوتا ہے، اور اگر بڑے بچے ہیں تو ان کے خود وہ سمجھدار ہوتے ہیں، اپنے مقصد کو سامنے رکھتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جو لرننگ کا جو پروسیس ہے وہ پرپسفل یعنی با مقصد ہو جاتا ہے، اور فضول اور ایسے کاموں میں ہم وقت ضائع نہیں کرتے۔ اگر مقصد واضح نہیں ہوگا تو پھر ہم بے دلی سے پڑھیں گے اور پھر تعلم بھی جو ہے وہ اعلیٰ درجے کا ہمیں حاصل نہیں ہوگا۔ اب آتے ہیں 5ویں پوائنٹ کی طرف۔ تعلم ایک ارتقائی عمل ہے، یعنی لرننگ از اے پروگریسو پروسیس۔ ارتقاء کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم جس طرح الفابیٹس ہم سیکھتے ہیں اور الفابیٹ سے الفاظ سیکھتے ہیں، الفاظ سے جملے سیکھتے ہیں، جملوں سے آگے پیراگراف اور پھر بڑی بڑی تحریریں ہم سیکھتے ہیں، یہ ایک ارتقائی عمل ہے۔ اب اس میں ہم الفابیٹس کو بھول نہیں جاتے، ہم چھوٹے الفاظ کو بھول نہیں جاتے، وہ سارے کا سارا ہمارے ساتھ چلتا ہے، اور لیکن پھر ہم پیچیدہ تحریریں بھی پڑھتے ہیں اور لکھتے ہیں، اس کو ہم ارتقائی عمل کہتے ہیں۔ ارتقائی عمل ہر سیکھنے کے عمل کا ایک بنیادی جز ہے، بنیادی خصوصیت ہے۔ تعلم ایک ارتقائی عمل ہے، ابتدا میں اس کی صورت انتہائی سادہ اور بنیادی قسم کی ہوتی ہے، تاہم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس میں بہتری اور پختگی چلی آتی ہے۔ جو فرد کی زندگی میں تعلم کا عمل ہمیشہ ارتقاء پذیر رہتا ہے، ان فرد ساری زندگی نئی نئی مہارتیں اور علوم و فنون سیکھتا ہے، لیکن عمر کے خاص حصے میں تعلم کی رفتار تیز ہوتی ہے۔ عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ فرد کا تعلم بھی پروان چڑھتا ہے اور اس میں پختگی کا عنصر بھی نمایاں ہونے لگتا ہے۔ اب آتے ہیں ہم 6 پوائنٹ کی طرف۔ تعلم ایک ذہنی سرگرمی ہے۔ لرننگ از اے مینٹل ایکٹیویٹی۔ سیکھنے کے دوران جو جسمانی اور اعصابی تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں ان سے ہم آگاہ نہیں ہو سکتے، یعنی ہم ان کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن ذہنی فعالیتوں ان کی اہمیت سے ہم ضرور باخبر ہو سکتے ہیں۔ ذہنی فعال کے بغیر تعلم ممکن نہیں ہے۔ لہذا کہا جا سکتا ہے کہ تعلم ایک ایسی سرگرمی ہے جس میں ذہن کی فعال شرکت ضروری ہے، یعنی کہ جب ذہن ایکٹیو ہوگا، مینٹلی ہم اس کام کو کریں گے
तभी हम वो काम अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। कोई भी चीज हम अगर बेध्यानी से करेंगे तो फिर हम उसको सही तरीके से सीखते नहीं है। हमें वही चीज याद रहती है या वही महारत हमें आती है जिसको हम तवज्जो से देखते हैं और ज़हन में उसको उसके अज्जा को महफूज करते हैं। और मसलन किसी भी नई चीज मसलन ड्राइविंग टाइपिंग वगैरह को सीखने के लिए ज़हनी तवज्जो की जरूरत होती है। ज़हनी सलाहियतों को बरोए कार लाए बगैर उसको इस्तेमाल किए बगैर कोई भी फर्द नई चीज नहीं सीख सकता, ना ही मुस्तकबिल में उसे इस्तेफादा कर सकता है। आगे आते हैं जी, हमारा 7वां पॉइंट है तौल्लम एक शौरी अमल है। इंसान और हैवान में बुनियादी फर्क जो है वो अक्ल और शौर के इस्तेमाल का है। यानी कि तौल्लम एक शौरी अमल है। लर्निंग इज अ कॉन्शियस प्रोसेस, कॉन्शियस शौर को कहते हैं जिसमें हम अपने अच्छे बुरे में तमीज करते हैं। ज़हनी सरगर्मी में दिमाग इस्तेमाल होता है, तवज्जो होती है, लेकिन उससे अगला जो प्रोसेस है वो शऊर का अमल होता है जिसको हम अच्छाई और बुराई और मुख्तलिफ चीजों के दरमियान फर्क की हैसियत से समझते हैं। इंसान और हैवान में बुनियादी फर्क क्या है? अकल शऊर के इस्तेमाल का, अकल और शऊर के इस्तेमाल का बुनियादी फर्क है। फर्द अपनी जिंदगी के तमाम तजर्बात में शऊर की कुव्वत से मदद लेता है। इंसान को समाजी हैवान कहा गया है, लेकिन हैवान के दर्जे से जब वो ऊपर उठता है तो वो उसकी वही खसूसियत है जिसको हम अकल कहते हैं या शऊर कहते हैं या अच्छे बुरे में तमीज की सलाहियत को कहते हैं। तालीमी इदारों में वकूफी मकासद कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव जो हैं उनको मुकम्मल तौर पर शऊर और ज़हन के इस्तेमाल की मदद से ही हम हासिल करते हैं। इंसान जो कुछ भी सीखता है, इक्तसाब करता है, उससे आमोजिश हासिल होती है, तौल्लुम के प्रोसेस से वो गुजरता है, में उसके शऊर और शौरी कोशिशों का बहुत नुमाया हिस्सा होता है। यही वजह है कि हम सिर्फ वही काम सीखते हैं जब हम शौरी तौर पर ऐसा करने के लिए तैयार होते हैं। नियत और इरादे के बगैर आमोजिश ना तो सही रुख अख्तियार कर सकती है और ना ही बेहतर और मौसर हो सकती है। गैर शौरी और इत्तफाकी तौर पर सीखे हुए मवाद का असर जल्दी जाया हो जाता है। अगर गैर शौरी और इत्तफाकी तौर पर कोई चीज हमारे सामने आ जाती है तो फिर ज़हन भी उसको कबूल नहीं करता, जल्दी से हाफजे से भी वो खारिज हो जाती है। तौल्लुम एक अरादी अमल है। ये लर्निंग इज विलफुल प्रोसेस। ये हमारा 8वां पॉइंट है। तौल्लुम एक अरादी अमल है, यानी इज अ विलफुल प्रोसेस। किसी भी काम को सीखने के लिए इंसानी इरादा बुनियादी शर्त है, लिहाजा तौल्लुम भी इरादे के बगैर वकूअ पज़ीर नहीं हो सकता। मसलन बस एक मिसाल मशहूर है कि घोड़े को पानी तक तो लाया जा सकता है, लेकिन इसे पानी पीने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। जब घोड़ा खुद ख्वाहिश करेगा तब ही वो पानी जो है वो पिएगा। यानी जब तक इरादा नहीं होता किसी से नए कदम की तवक्को फजूल है। इरादे की अदम मौजूदगी से तौल्लुम अपने नताइज जाहिर नहीं करता। वक़्त और वसाइल का ज़िया होता है। तौल्लुम से मतलूबा नताइज हासिल होने की बजाय मनफी असरात मौसूल होते हैं। इरादे के बगैर इत्तफाकियात, सीखी हुई मालूमात या महारतें आर्जी नौइयत की होती हैं और किरदार में मुश्किल तब्दीली का बायस भी नहीं बनती। लिहाजा तौल्लुम इसी सूरत में मौसर होगा जब इसमें सीखने वाले का मुकम्मल इरादा शामिल होता है। और इस्लाम में तो सबसे पहले अमाल की शर्त ही ये है कि इन्नमल अमाल बिन्नियात, इंसान के तमाम अमाल का दौरमदार उसके इरादे, उसकी नीयत पर है। और जो भी वो काम करेगा जब नीयत होगी तो तभी उसको उसका स्वाब भी होगा और उसको शौरी तौर पर भी उसको समझेगा कि अब ये मेरा काम है, मैं कर रहा हूँ, और उसको ऐसा तरीके से सर अंजाम देगा। अब आप आते हैं इस तौल्लुम की खसूसियात में 9वें पॉइंट की तरफ। तौल्लुम एक मुसलसल अमल है। लर्निंग इज द कंटिन्यूअस प्रोसेस। तौल्लुम एक मुसलसल अमल है जो पैदाइश से मौत तक कम बेश जारी रहता है, यानी कि मुसलसल अमल है, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। इब्तिदा में तौल्लुम सादा होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बेहतरी की तरफ चलता जाता है। और कोई नहीं कह सकता कि उम्र के किस हिस्से में इंसान क्या कुछ सीखता है और कुछ हिस्से में क्या नहीं सीखता। कौन सा चीज फलां उम्र में सीखी है और कौन सी चीज फलां उम्र में इंसान भूल गया है। हालांकि इंसान जो भी सीखता है वो उसके अगले सीखने की बुनियाद बनता है और मुसलसल जो है सीखने का अमल जारी रहता है।
اب اس کے بعد آتے ہیں تعلم کے آخری پوائنٹ، یعنی تعلم ایک مشقی عمل ہے، یعنی کہ جتنا بھی سیکھا جائے گا جب تک ہم اس کو دہرائیں گے نہیں، بار بار رپیٹ نہیں کریں گے، وہ پختہ نہیں ہوگا۔ اگر ہم غلط چیز کو رپیٹ کریں گے وہ سیکھ جائیں گے، اگر ہم صحیح چیز سیکھنا چاہیں تو وہ صحیح چیز سیکھ جائیں گے۔ لیکن بنیادی شرط مشق ہے، یہ خصوصیت جو ہے سیکھنے کے عمل میں جو بہت اہم ہے۔ جن لوگوں کو ہم مسلسل ملتے رہتے ہیں ان کو ہم چہرے نام یاد رکھتے ہیں، ٹیلی فون کے نمبر یاد رکھتے ہیں، اور جن کو ہم کبھی کبھی ملتے ہیں تو وہ ہمیں بھول جاتے ہیں۔ اگر ہم چاہیں کہ ہم کسی چیز کو نہ بھولیں تو اسی کو ہم جو ہے مسلسل دہراتے رہیں۔ نماز کے جتنے بھی جو ہے ارکان ہیں، نماز میں جتنے بھی ہم فرائض واجب ادا کرتے ہیں وہ ہم مسلسل دہراتے رہتے ہیں، اس لیے ہمیں وہ بھولتے نہیں ہیں۔ اسی لیے قرآن بچے جتنا بھی یاد کرنے کے بعد، حفظ کرنے کے بعد جتنا زیادہ دہراتے رہتے ہیں اتنا ان کا قرآن پختہ ہوتا ہے، اور یہی حال عملی زندگی کا بھی ہے۔ جس چیز کو ہم مسلسل دہراتے رہیں گے، جس چیز کو مسلسل رپیٹ کرتے رہیں گے، بار بار ہم اس کو جو ہے وہ سنتے رہیں گے، دیکھتے رہیں گے، وہ چیز ہمارے کردار کا مستقل حصہ بن جاتی ہے۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا میں انفارمیشن کا بہاؤ اتنا زیادہ ہے، انفارمیشن اتنی زیادہ آ رہی ہے کہ انسان کو سمجھ نہیں آتا۔ جتنی معلومات کبھی کسی ایک انسان کو آج سے چند سال پہلے سال میں ملتی تھی، آج ایک ہی دن میں اتنی انفارمیشن انسان کو مل رہی ہے، اور اتنی انفارمیشن سے صحیح بات کو اخذ کرنا اور پھر مطلوبہ چیز کو جو ہے وہ یاد رکھنا، سمجھنا، اور اس کے اندر جو ہے وہ سمجھ بوجھ کے مطابق فیصلہ کرنا، فائدے کی چیز سے فائدہ اٹھانا اور جو نقصان دہ چیزیں ہیں ان سے پرہیز کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ معلومات کا اتنا زیادہ دباؤ ہے کہ انسان جو ہے اتنی معلومات ہوتی ہیں کہ ان سب کو اگر دہرانے بیٹھ جائے تو پھر جو ہے وہ اتنا ہی وقت دوبارہ چاہیے جتنا ہم ان معلومات کو دیکھنے میں صرف کرتے ہیں۔ مثلا آج ایک نوجوان موبائل کے اوپر 2 گھنٹے یا 4 گھنٹے کچھ چیز دیکھتا ہے، اگر وہ انٹرنیٹ پر دیکھ رہا ہے تو وہ چیزیں آگے چلی جائیں گی، دوبارہ نہیں آتی جائیں گی، اسی سے حافظہ کمزور ہوتا ہے اور ہمیں چیزیں یاد نہیں رہتی۔ نئی سے نئی چیز آ رہی ہوتی ہے تو پرانی چیز جو ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی، نئی سے نئی چیز، اور پھر جو ہے وہ بچے کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ تو جب تک ہم کوئی بھی پڑھی ہوئی چیز کو، سیکھی ہوئی چیز کو بار بار نہیں دہرائیں گے تو اس وقت تک وہ چیز تعلم کا باعث نہیں بنے گی، ہمارے کردار کا پائیدار حصہ نہیں بنے گی۔ وقتی معلومات تو ہو سکتی ہے جس کا ہمیں فائدہ بھی ہو سکتا ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے، لیکن مستقبل میں ہمیں جو ہے وہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اس لیے جو بھی سیکھیں اس کو درست انداز میں سیکھیں اور پھر اس کو بار بار دہرائیں تاکہ وہ ہمارے حافظے کے، ہمارے کردار کے اور ہمارے رویے کا حصہ بن جائے اور ہمیں مسائل حل کرنے کی ہم میں صلاحیت پیدا ہو جائے۔ یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک جس کے اندر ہم نے لرنے کی 10 خصوصیات جو ہے وہ ڈسکس کی ہے۔